नाज़रीन, ये एक बूढ़ा शेर, ये भी रिटायर्ड फौजी है, लेकिन क्या जुर्रत और बहादुरी से बात कर रहा है कौमी असम्बली पे खड़े होके। वो तमाम हालात बता दिए जो पंजाब के लोगों के साथ हो रहे हैं, क्यों यहाँ पे ज़्यादतियाँ हो रही हैं। आइए इनकी बात सुनते हैं, फिर इस पे तबसरा करेंगे। मैं कसम उठा के कहने लगा हूँ अभी आपसे एक बात, वर्दी उतारे ना यार, वर्दी उतार के हमारे साथ मुकाबला कर रहे, हमारे हल्के खुले हुए हैं। आज ये डेरा पर आए, अब सियासत करे आके, लेकिन हमें इस तरह हमारी माँ बहनों के सामने, बेटी के सामने हमारी इंसल्ट ना करे। इनको बोले मेरे डेरे की तरफ आए, मैं देखो ये कितने पैंच है। अगर खैबर पख्तूनख्वा घरों में क्यों नहीं रेड करते ये, क्योंकि उनको पता है उन्होंने जद्दोजहद करनी है मसल्ला। ये बलोचिस्तान में क्यों नहीं करते गुंडागर्दी, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने मसल्ला जद्दोजहद करनी है। सिर्फ पंजाब इनको पता है कि मसल्ला जद्दोजहद करने के काबिल नहीं है, इसलिए हमारे साथ बदमाशी करते हैं। अगर हम इतना मजबूर करेंगे तो हम रास्ता बना लेंगे और रास्ता बना लेंगे, या मर जाएंगे या मार देंगे किसी को। यार खुदा रे, सियासत करे, गुंडागर्दी ना करे। मेरे पास वीडियो है, अगर चाहे आप सारा पार्लियामेंट देखे इसको। मेरी लैंड क्रूजर, मेरे डाले, हर चीज तोड़ दी गई। क्यों तोड़ी गई? वो किसी के बाप की जगीर थी। अगर मैं एमपीए ना होता, इसकी जुर्त भी मेरे डेरे की तरफ जाते। बताना चाहता हूँ, तकरीबन 1.5 माह से मेरा डेरा बंद है, और 8 फरवरी को इंशाल्लाह, पहली बात स्पीकर साहब ये है, जो बयान करूंगा बमा प्रूफ और सबूत करूंगा इंशाल्लाह ताला। चाहे आप सारी वीडियो मेरे पास मौजूद है, अगर आप चलाना चाहें चला सकते हैं। दूसरी बात ये है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मेरी फैमिली से, मेरी फैमिली से तकरीबन तमाम पुलिस वाकिफ़ है, और मुझसे भी वाकिफ़ है तमाम पुलिस। या तो हमें यह कह दें आप कि आपने मसल्ला जदोजहद करनी है, तो हम मसल्ला जदोजहद करना शुरू कर देंगे। और ये इतनी बड़ी गुंडागर्दी है कि 8 तारीख को मैंने एहतजाज किया 2 बजे, और मेरा घर तोड़ा गया सुबह 8 बजे। उसके बाद मेरा डेरा तोड़ा गया 8:30 बजे। और ये नहीं कोई 10-15 मुलाजिम थे, कोई 20-25 थे, कोई 100-150 बंदा था। और ये मैं नहीं कहता कौन करा रहा है, इसके जिम्मेदार ये पार्लियामान है। आप इस बात को माने। अगर आज हम महफूज नहीं, हमारे बीवी बच्चे महफूज नहीं, कल आपके साथ भी ये हो सकता है। जब आप किसी को इतना डाउन करने की कोशिश करेंगे, या तो वो चला जाएगा खुदकशी की तरफ, या चला जाएगा मसल्ला जदोजहद की तरफ। आप बराए मेहरबानी स्पीकर साहब सोचिए कि जब किसी की माँ और बहन के सामने किसी को गालियां दे रहे हो, तो उसका रिएक्शन क्या आएगा। मैं कोई इधर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करूंगा, पीटीआई ने क्या किया, नून ने क्या किया। मैं इस पार्लियामान की रिस्पेक्ट की बात करूंगा इंशाल्लाह ताला। मैं ये समझता हूं, अगर एमपीएस हम 3-3 लाख वोट को देखते हैं, अगर हम 3-3 लाख बंदों को नहीं तहफ़्फ़ुज़ क्या देना, हम अपने आप को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, हमने किसी को तहफ़्फ़ुज़ क्या देना जनाब। और मैं आपको बताता हूं, मेरे पास वीडियो है, अगर चाहे आप सारा पार्लियामेंट देखें इसको, कि हमारे साथ क्या जुल्म हुआ। मेरे घर से मेरी 6 अदद लाइसेंसी गन्ने, 2 अदद पिस्टल, मेरी लैंड क्रूजर, मेरे डाले, हर चीज तोड़ दी गई। क्यों तोड़ी गई? वो किसी के बाप की जगीर थी। क्यों तोड़ी गई? मेरे घर के LCD, मेरे दोस्तों के तकरीबन 16 बंदूकें मेरे पास वीडियो मौजूद है, 16 घरों की। आप चेक कर लगा के इधर, हर दोस्त के घर से असला उठाया गया, हर घर के गाड़ियां तोड़ी गई, हर घर के LCD AC तोड़े गए। मैं तकरीबन आपको यह कह सकता हूं कि 10 से 12 करोड़ का नुकसान हुआ मेरे दोस्तों का। सर ये इस तरह काम नहीं चलेगा इंशाअल्लाह ताला आपका। और देखिए कितना बड़ा जुल्म है ये, कि मेरे 2 खानसामे उठाए और मेरे सेक्रेटरी के ऊपर पर्चा दे दिया, और मेरे डेरे को एक किराए का घर बना दिया। और सर ये ना करे इस तरह, ना जुल्म कराए इस तरह। आप मेहरबानी करें, एमपीएस की इज्जत रहने दें थोड़ी बहुत जो है, बाकी तो आपने कमा दी है सारी, लेकिन थोड़ी जो बच गई है इसको रहने दें। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि जो मेरा एक दोस्त ओवरसीज है, जो तारक मेहर है, एक जो रिजाज रोलिया, ये ओवरसीज लोग हैं सारे। एक मेरा सेक्रेटरी है जिनके घर सरेआम और जिनका बहुत बहुत बड़ा नुकसान हुआ। मेहरबानी करें, जो हमारी लाइसेंसेस गन्ने हैं वो हमें वापस होनी चाहिए। कल को ये गन्ने कहीं तौर पे इस्तेमाल हो सकती है, ये कहीं फेंक आए, एक बंदा मार के हम पे पर्चा हो जाएगा जनाब। ये देखिए जरा, हम आपको कतर कोई ऐसे कटर बतियान में नहीं डालना चाहते कि हमें पता है आपकी कितनी वर्थ है या आप क्या कर सकते हैं, लेकिन बराए मेहरबानी आप देखिए कुछ। मैं आपको समझता हूँ जितने हमारे एमपी बैठे हुए उस तरफ, मैं ये भी नहीं कहूँगा कि हमारा वक्त आएगा हम ये कर देंगे। मेंबर हैं इस हाउस के जी,
میں کہہ رہا ہوں شاہد صاحب آپ بڑے آنریبل ممبر ہیں اس ہاؤس کے، انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ آپ اپنی بات کمپلیٹ کر لیں، پھر اس کے اوپر میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے جتنے سرسز گن ہیں وہ مجھے واپس کی جائیں. اگر آپ کہیں گے میں آپ کو سرس پیش کر دوں گا، آپ میری گنز واپس کرائیں جو آپ کا حق بنتا ہے. جی ٹھیک ہے، بالکل. اس کے بعد جو میرا نقصان ہوا ہے اس کا کوئی ایک کمیٹی بنائے، وہ ازالہ کرے، جا کے دیکھے یہ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے اور کس نے کیا ہے. اگر اللہ، میں قسم اٹھا کے کہنے لگا ہوں بھی آپ سے ایک بات، اگر میں ایم پی اے نہ ہوتا اس پولیس کی جرت نہیں میرے ڈیرے کی طرف جاتے نہ کسی اور کی ضرورت تھی. صرف میں پی ٹی آئی کا ایم پی اے ہوں، میری مجبوری ہے کہ مجھے لے جائیں گے اور زبردستی مجھ سے بیان کروائیں گے. اللہ کی قسم اگر یہ نہ ہو تو یہ پولیس والے، پنجاب پولیس والے بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں مجھے، ان کو بولے میرے ڈیرے کی طرف آئیں. میں دیکھوں یہ کتنے پینچ ہیں، یہ وردی دار نا یار، وردی دار نے ہمارے ساتھ مقابلہ کر لیں. ہمارے اس کے کھلے ہوئے ہیں، آج یہ ڈیرا پر آئے اب سیاست کرے آ کے، لیکن ہمیں اس طرح ہماری ماؤں بہنوں کے سامنے، بیٹی کے سامنے ہماری انسلٹ نہ کرے. اگر خیبر پختونخوا کے گھروں میں کیوں نہیں ریڈ کرتے یہ؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے انہوں نے جدوجہد کرنی ہے مسلح. یہ بلوچستان میں کیوں نہیں کرتے غنڈہ گردی؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے مسلح جدوجہد کرنی ہے. صرف پنجاب ان کو پتہ ہے کہ مسلح جدوجہد کرنے کے قابل نہیں ہے، اس لیے ہمارے ساتھ یہ بدماشی کرتے. خدا رے اس کام کو روکے، اس کام کو روکے. اسپیکر صاحب میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ ہم کسی اور طرف چلے جائیں گے، اس طرف ہمیں نہ لے کے جائیں. میں دوسرے ایم پی کی بات نہیں کر رہا، میں اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں. اگر ہم اتنا مجبور کریں گے تو ہم کوئی راستہ بنا لیں گے، اور راستہ بنا لیں گے، یا مر جائیں گے یا مار دیں گے کسی کو. یار مہربانی کرے، خدا رے سیاست کرے، غنڈہ گردی نہ کرے. خدا رے سیاست کرے، غنڈہ گردی نہ کرے. شکریہ، مہربانی. جی شاہد صاحب، آپ کا جو جیسے آپ نے فرمایا نا، آپ کا جو سامان جو لے کے گئے ہیں، آپ اس کی ایک فہرست دیں سر مجھے. میں انشاءاللہ تعالیٰ جو سامان آپ کا گیا آپ کو من ویسے ہی واپسی کرا کے دیں گے. یہ ناظرین، جو اسمبلی کے منتخب رکن ہیں جنہیں عوام نے اپنا مینڈیٹ دے کے اسمبلیوں میں بھیجا، ان کی بے بسی کا حال اور پھر اندر کی کہانی ایک ریٹائرڈ فوجی ہی بتا سکتا ہے کہ پاکستان میں جو دوسرے صوبے ہیں وہاں پہ تو مزاحمت ہوتی ہے اور وہ بڑی سخت مزاحمت کرتے ہیں، لیکن پنجاب مزاحمت کے قابل نہیں ہے. کیوں بھئی؟ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اسی کہ عوام سب سے زیادہ منتخب کرتے ہیں لوگوں کو جو اسمبلیوں میں پہنچتے ہیں. انہوں نے ملک کی تقدیر سنوارنی ہے، انہوں نے مستقبل سیٹ کرنا ہے عوام کا، انہوں نے ڈائریکشن بنانی ہے، انہوں نے یہ احتساب کرنا ہے، انہوں نے مینڈیٹ دینا ہے. اور جب امن کا زمانہ ہو تب بھی ترقی و خوشحالی کے لیے ان کا رول ہوگا، خون پسینہ بہا کے یہ ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے. اور اگر کچھ ایسی ضرورت آ پڑے وطن عزیز پہ تو یہی وہ عوام ہے جو فوج کا ساتھ دیتے ہیں اور دفاع کرتے ہیں اپنے وطن کا. یہ سب کچھ تو اسی کے کاندھے پہ ہے، فرض کی ذمہ داری پنجاب پہ. لیکن یہ بات کر رہے ہیں، بہرحال ان کا اپنا نظریہ ہے، لیکن جب قومیں کھڑی ہوتی ہیں تو اپنی افواج کے ساتھ بالکل کاندھے سے کاندھا ملا کے کھڑی ہوتی ہیں، اور وہ عوام ہی قوت ہوتی ہیں دفاع کے لیے. کہ کسی سسٹم کی، نظام کی یا رجیم کوئی بھی ہو، وہ مخلص اور دردمند ہوگی تو عوام ان کے ساتھ ہوں گے. عوام اگر منتخب کریں گے لوگوں کو تو یہ توقع بھی کریں گے کہ وہاں پہ جا کر وہ اپنی پریشانی اور اپنی بے بسی ظاہر نہ کریں، بلکہ عوام کے لیے کام کریں.